गिनती 15वां बाब। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इस्राएल से कह, जब तुम अपने रहने के मुल्क में जो मैं तुमको देता हूं पहुंचो, और खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी यानी सोख्तनी कुर्बानी या खास मन्नत का ज़बीहा या रजा की कुर्बानी गुजरानो, या अपनी मुअय्यन ईदों में राहत अंगेज खुशबू के तौर पर खुदावंद के हजूर गाय बैल या भेड़ बकरी चढ़ाओ, तो जो शख्स अपना चढ़ावा लाए वो खुदावंद के हजूर नजर की कुर्बानी के तौर पर एफा के 10वें हिस्सा के बराबर मैदा जिसमें चौथाई हीन के बराबर तेल मिला हुआ हो, और तपावन के तौर पर चौथाई हीन के बराबर मैं भी लाए, तो अपनी सोख्तनी कुर्बानी या अपने ज़बीहा के हर बर्रा के साथ इतना ही तैयार किया करना, और हर मेंढे के 7 एफा के 5वें हिस्सा के बराबर मैदा जिसमें तहाई हेन के बराबर तेल मिला हुआ हो, नजर की कुर्बानी के तौर पर लाना, और तपावन के तौर पर तिहाई हेन के बराबर मैं देना, ताकि वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज खुशबू ठहरे। और जब तू खुदावंद के हजूर सोख्तनी कुर्बानी या खास मन्नत के ज़बीहा या सलामती के ज़बीहा के तौर पर बछड़ा गुजराने, तो वो उस बछड़े के साथ नजर की कुर्बानी के तौर पर एफा के 3/4 हिस्सा के बराबर मैदा जिसमें निस्फ हेन के बराबर तेल मिला हुआ हो चढ़ाए। और तू तपावन के तौर पर निस्फ हेन के बराबर मैं गुजराना, ताकि वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज खुशबू की आतशीन कुर्बानी ठहरे। हर बछड़े और हर मेंढे और हर नर बर्रा या बकरी के बच्चा के लिए ऐसा ही किया जाए। तुम जितने जानवर लाओ उनके शुमार के मुताबिक एक एक के साथ ऐसा ही करना। जितने देसी खुदावंद के हजूर राहत अंगेज खुशबू की आतशीन कुर्बानी गुजराने, वो उस वक्त ये सब काम इसी तरीके से करें। और अगर कोई परदेसी तुम्हारे साथ बूदोबाश करता हो, या जो कोई पुश्तों से तुम्हारे साथ रहता आया हो, और वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज खुशबू की आतशीन कुर्बानी गुजराना चाहे, तो जैसा तुम करते हो वो भी वैसा ही करे, मजमा के लिए यानी तुम्हारे लिए, और उस परदेसी के लिए जो तुम में रहता हो, नस्ल दर नस्ल सदा एक ही आयन रहेगा। खुदावंद के आगे परदेसी भी वैसे ही हों जैसे तुम हो, तुम्हारे लिए और परदेसियों के लिए जो तुम्हारे साथ रहते हैं एक ही शरा और एक ही कानून हो। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इस्राएल से कह, जब तुम उस मुल्क में पहुंचो जहां मैं तुमको लिए जाता हूं, और उस मुल्क की रोटी खाओ, तो खुदावंद के हजूर उठाने की कुर्बानी गुजराना। तुम अपने पहले गुंधे हुए आटे का एक गिरदा उठाने की कुर्बानी के तौर पर चढ़ाना, जैसे खलियान की उठाने की कुर्बानी को लेकर उठाते हो वैसे ही इसे भी उठाना। तुम अपनी पुश्त दर पुश्त अपने पहले ही गुंधे हुए आटे में से कुछ लेकर उसे खुदावंद के हजूर उठाने की कुर्बानी के तौर पर गुजराना। और अगर तुमसे भूल हो जाए और तुमने उन सब हुक्मों पर जो खुदावंद ने मूसा को दिए अमल ना किया हो, यानी जिस दिन से खुदावंद ने हुक्म देना शुरू किया, उस दिन से लेकर आगे आगे जो कुछ हुक्म खुदावंद ने तुम्हारी नस्ल दर नस्ल मूसा की मारिफत तुमको दिया है, उसमें अगर सवाहन कोई खता हो गई हो और जमायत उससे वाकिफ ना हो, तो सारी जमायत एक बछड़ा सोख्तनी कुर्बानी के लिए गुजराने, ताकि वो खुदावंद के हजूर राहत अंगेज खुशबू हो। और उसके साथ शरा के मुताबिक उसकी नजर की कुर्बानी और उसका तपावन भी चढ़ाए, और खता की कुर्बानी के लिए एक बकरा गुजराने। यूं काहन बनी इस्राएल की सारी जमायत के लिए कफारा दे, तो उनको मुआफी मिलेगी।
کیونکہ یہ محض بھول تھی، اور انہوں نے اس بھول کے بدلے وہ قربانی بھی چڑھائی جو خداوند کے حضور آتشین قربانی ٹھہرتی ہے، اور خطا کی قربانی بھی خداوند کے حضور گزرانی۔ تب بنی اسرائیل کی ساری جماعت کو اور ان پردیسیوں کو بھی جو ان میں رہتے ہیں معافی ملے گی، کیونکہ جماعت کے اعتبار سے یہ سہون ہوئے۔ اور اگر ایک ہی شخص سہون خطا کرے تو وہ یک سالہ بکری خطا کی قربانی کے لیے چڑھائے۔ یوں کاہن اس شخص کی طرف سے جس نے سہون خطا کی، اس کی خطا کے لیے خداوند کے حضور کفارہ دے تو اسے معافی ملے گی۔ جس شخص نے سہون خطا کی ہو، اس کے لیے تم ایک ہی شرع رکھنا، خواہ وہ بنی اسرائیل میں سے دیسی ہو یا پردیسی جو ان میں رہتا ہو۔ لیکن جو شخص بے باک ہو کر گناہ کرے، خواہ وہ دیسی ہو یا پردیسی، وہ خداوند کی آہنت کرتا ہے، وہ شخص اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا، کیونکہ اس نے خداوند کے کلام کی حقارت کی اور اس کے حکم کو توڑ ڈالا۔ وہ شخص بالکل کاٹ ڈالا جائے گا، اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا۔ اور جب بنی اسرائیل بیابان میں رہتے تھے، ان دنوں ایک آدمی ان کو سبت کے دن لکڑیاں جمع کرتا ہوا ملا، اور جن کو وہ لکڑیاں جمع کرتا ہوا ملا، وہ اسے موسیٰ اور ہارون اور ساری جماعت کے پاس لے گئے۔ انہوں نے اسے حوالات میں رکھا، کیونکہ ان کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ یہ شخص ضرور جان سے مارا جائے، ساری جماعت لشکرگاہ کے باہر اسے سنسار کرے۔ چنانچہ جیسا خداوند نے موسیٰ کو حکم دیا تھا، اس کے مطابق ساری جماعت نے اسے لشکرگاہ کے باہر لے جا کر سنسار کیا، اور وہ مر گیا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل سے کہہ کہ وہ نسل در نسل اپنے پیرہنوں کے کناروں پر جھالر لگائیں، اور ہر کنارے کی جھالر کے اوپر آسمانی رنگ کا ڈورا ٹانکیں۔ یہ جھالر تمہارے لیے ایسی ہو کہ جب تم اسے دیکھو تو خداوند کے سب حکموں کو یاد کر کے ان پر عمل کرو، اور اپنے دل اور آنکھوں کی خواہشوں کی پیروی میں زناکاری نہ کرتے پھرو جیسا کہ کرتے آئے ہو، بلکہ میرے سب حکموں کو یاد کر کے ان کو عمل میں لاؤ، اور اپنے خدا کے لیے مقدس ہو۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں، جو تم کو ملک مصر سے نکال کر لایا، تاکہ تمہارا خداوند ٹھہروں۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔